अजीज़ दोस्तों, जब भी कोई ग्रहण लगता है, बेशक वो सूरज ग्रहण हो या चांद ग्रहण हो, और ख़ास तौर पर चांद के आखिरी दिनों में, यानी कि जो चांद के आखिरी दिन चल रहे हों, इन दिनों में अगर कोई ग्रहण लग जाए तो जादूगर इन दिनों में ऐसा ख़तरनाक और ऐसा शदीद किस्म का जादू कर सकता है जिसकी वजह से चंद दिनों के अंदर या चंद हफ्तों में अगले की जान तक जा सकती है। और जादूगर ऐसा जादू ज़्यादातर अपने खास दुश्मनों के लिए बचा के रखता है। वैसे तो हर ग्रहण में बहुत खतरनाक किस्म का जादू किया जाता है, लेकिन जब वो ग्रहण चांद के आखिरी दिनों में आ जाए तो उस जादू का असर डबल हो जाता है, जिसको आम दिनों में हम अमावस की रात भी कहते हैं। और इस दफ़ा का ग्रहण सूरज ग्रहण 30 अप्रैल 2022 को जो आ रहा है तो ये भी चांद के आखिरी दिनों में, लेकिन इस चांद के इस महीने में आप अपने जादू का मुकम्मल तौर पे अपने जादू का इलाज कर सकते हैं। आप पे जितना मर्जी पुराना जादू क्यों ना हो, यानी कि आपके जिस्म पे काले कलर के निशान बनते हों, या आपको सोते हुए बहुत ज़्यादा शदीद किस्म के डरावने ख्वाब आते हों, सुई का लगना बार बार महसूस होता हो, या किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला हो चुके हों जिसका इलाज ना बना हो, औलाद नहीं हो रही बंदिश है, रिस्क नहीं बंदिश है, शादी नहीं हो रही बंदिश है, तो अजीज़ दोस्तों, आप ये अमल जो आज की वीडियो में हम आपको अमल देंगे, या आपने एक स्पेसिफिक टाइम में ही ये अमल करना है, ना उससे पहले ना उसके बाद। और जब आप ये अमल करके फारग होंगे, इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा दिन ब दिन अपनी सेहत आप ठीक होते खुद देखेंगे, आपकी बंदिश आपकी रुकावट टूटते हुए आप खुद देखेंगे, और अपने दिल में अपने अंदर आप बहुत ज़्यादा सुकून पाएंगे, और दिन ब दिन आप सेहतमंद होते चले जाएंगे। उलमाए कराम का कहना है कि जादू का इलाज जितनी जल्दी रमज़ान में होता है, इतना जल्दी आम दिनों में नहीं होता, क्योंकि इन दिनों में तमाम सरकश जिन्नात को जकड़ पकड़ लिया जाता है। और याद रखें, जिन्नात की वजह से ही आपका जादू का असर आप पे कायम रहता है। जादूगर जिन्नात के बगैर भी आप पे जादू कर सकता है, लेकिन याद रखें, उस जादू को कायम रखने के लिए, उस जादू को आप पे कायम रखने के लिए जिन्नात की मदद लेने की बहुत ज़रूरत होती है। और जिस चीज़ ने आप पे जादू कायम रखवाना है वो तो रमज़ान में जकड़ और पकड़ दिए गए, तो आप अपने जादू का इलाज बहुत जल्दी कर सकते हैं। याद रखें, जादू एक फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब अल्फाज है, और अल्फाज असर रखते हैं। यानी कि अगर मैं आपको अच्छे खूबसूरत और मीठे अल्फाज से बुलाऊंगा तो आप खुश होंगे, अच्छे तरीके से मुझे जवाब देंगे। इसके बरक्स अगर मैं आपको बुरे, गंदे और ख़तरनाक अल्फाज से बुलाऊंगा तो आपका नेचर एकदम गुस्से वाला होगा, और आप भी मुझे ऐसे अल्फाज में जवाब देंगे। तो इसी चीज़ से ये साबित होता है कि अल्फाज असर रखते हैं, क्योंकि कुछ ही अल्फाज से आप खुश हो सकते हैं, इसके बरक्स कुछ अल्फाज से आप बहुत ज़्यादा परेशान, गुस्सा भी कर सकते हैं। अरबी ज़ुबान में जादू के लिए लफ्ज़ सहर का इस्तेमाल किया गया। सहर का मतलब है किसी चीज़ को उसकी असलियत से हटा देना। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि जब हज़रत इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के फ़र्जंद थे, जब उनकी वफ़ात हुई तो लोगों ने ग्रहण लगते देखा, तो लोगों ने भी कहा कि आसमान भी इब्राहीम की मौत की वजह से गमगीन है, जिसकी वजह से सूरज के आगे अंधेरा आ गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खड़े ऐसे परेशानी की वजह से कांप रहे थे कि जैसे क़यामत आ गई हो। आप फ़ौरन ही मस्जिद में तशरीफ़ ले गए और आपने 2 रकात के साथ एक बहुत लंबी नमाज पढ़ाई। और जब ये सूरज ग्रहण ख़त्म हुआ तो आपने सलाम फेर के लोगों से इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, याद रखो, सूरज और चाँद अल्लाह की नेमतों में से, अल्लाह की निशानियों में से निशानियाँ हैं, और जब तुम इन पे ग्रहण देखो तो नमाज की तरफ फ़ौरन लपक जाओ, क्योंकि अल्लाह इनसे तुम्हें डराता है, और तुम फ़ौरन ही नमाज की तरफ लपक जाओ। अज़ीज़ दोस्तों, सूरज ग्रहण के वक्त जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नमाज पढ़ाते थे, उस नमाज को नमाज कसूफ कहा जाता है। अब कसूफ से क्या मुराद है? कसूफ से मुराद सूरज ग्रहण है। जिस नमाज पढ़ने का तरीका आप उसकी नियत से ही समझ जाएंगे। मैं नियत करता हूँ, मैं नियत करती हूँ 2 रकत नफल नमाज कसूफ की, वास्ते अल्लाह पाक के, मुँह मेरा तरफ किबला शरीफ, अल्लाहु अकबर। अजीज़ दोस्तों, सूरज ग्रहण के वक्त ये नमाज कसूफ ज़रूर अदा करें,
اب ہم آپ کو جادو کا اثر کیسے ختم کیا جائے وہ عمل بتاتے ہیں۔ عمل کچھ یوں ہے کہ آپ نے 30 اپریل 2022 کو پاکستانی ٹائم کے مطابق 30 اپریل 2022 کو صبح 11:15 سے لے کے یعنی کہ 11:45 سے لے کے 3:30 تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ عمل کچھ یوں ہے کہ سب سے پہلے آپ نے نماز کسوف یعنی کہ سورج گرہن کی نماز ادا کرنی ہے 11:45 پہ۔ اس کے بعد باوضو اسی جائے نماز پہ بیٹھ کے آپ نے 1 مرتبہ سورہ رحمان مکمل پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ دعا مانگیں اور وہاں سے اٹھ جائیں اور 3:30 بجے تک یعنی کہ 3:30 تک آپ نے نان سٹاپ آپ نے فابی ای جی علائی ربکما تکذبان، فابی ای جی علائی ربکما تکذبان، فابی ای جی علائی ربکما تکذبان، بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، یہ عمل یہ تسبیح کرنا شروع کر دیں۔ اس تسبیح کے لیے وضو کا ہونا ضروری نہیں۔ اگر آپ سے کوئی بات کرنا چاہے یا کوئی کام ہو تو آپ اس سے بات کر کے دوبارہ یہ تسبیح شروع کر دیں۔ عورتیں خاص دنوں میں بھی یہ تسبیح کر سکتی ہیں لیکن وہ نماز نہیں پڑھ سکتی۔ اور 3:30 کے بعد آپ نے یہ عمل نہیں کرنا، اور یہ عمل کرتے ہوئے اپنے دل میں اپنے دماغ میں اس چیز کو یاد رکھیں کہ اس عمل کے ذریعے اللہ پاک آپ پہ جادو جو ہو چکا ہے، اللہ پاک وہ جادو مکمل طور پہ توڑ دے گا، مکمل طور پہ آپ کی پریشانیوں کو ختم کرے گا، جو آپ پہ بندش، جو آپ پہ رکاوٹ آ چکی ہے، اللہ پاک کے حکم سے مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی۔ عزیز دوستو، آپ یہ عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ بحکم خدا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ضرور ہوگا۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی کوئی پریشانی، کوئی مصیبت، کوئی ٹینشن دور ہوگی تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے اور کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔ اے مالک، ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور آلام ہیں، اے مالک و مولا، اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، جو ان پر مصائب اور آلام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا، اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں، تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا، اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک، کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک، ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا، اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق حدرادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔ مت پوچھئے کہ کیا ہے سرکار کی گلی میں، مت پوچھئے کہ کیا ہے